Please give a warm welcome to our faithful income, Shehzad Nawaz. Dallas वालों, जरा warm welcome करो शहजाद नवाज का, come on! जी अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हमारे साथ पाकिस्तान के माया नाज एक्टर परिजात ड्रामे में आप सब ने देखा होगा। Very very much everyone for coming here and Shehzad Nawaz, thank you for honoring the Dallas people, your presence here, and I must say this guy is a sensation in Pakistan right now, and अभी इसके बारे में आप बहुत कुछ जानेंगे deeply, और जितना मैं भी नहीं जानता, हमारा साथ कॉलेज का है। आज हमारे साथ इस वक्त शहजाद नवाज साहब मौजूद हैं। जी शहजाद नवाज साहब, आपको डैलस आमद पे खुश आमदीद। हमारी जो खुशकिस्मती है कि आप डैलस में आए, तो आप थोड़ा सा बताइएगा कि कैसा लग रहा है आपको। गर्मी तो खैर बहुत ज़्यादा है। नहीं, मैं समझता हूँ इस गर्मी से ज़्यादा गर्म जोशी वाली गर्मी ज़्यादा है जो पाकिस्तानी कम्युनिटीज़ में मैंने महसूस की है। अभी तक जिन जिन लोगों को मैं मिला, उनका प्यार है, जिस तरीके से उन्होंने वो इज़्ज़त बख्शी है, मैं समझता हूँ जब हम यानी एक्टर्स या जो क्रिएटिव फैकल्टी के लोग बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के किसी इवेंट में जाते हैं, तो हम दरअसल ब्रांड एम्बेसडर होते हैं पाकिस्तान के। बिल्कुल इसी तरीके से जो बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी हैं वो हमारे एम्बेसडर्स होते हैं। तो ये एक, आई थिंक इसको कहना चाहिए, ये कल्चरल डिप्लोमेसी का हिस्सा है, और एम्बेसडर टू एम्बेसडर एक कांटेक्ट होता है। तो बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ आके जी मुझे। और ख़ास तौर पे हसन सुमरा एंटरटेनमेंट की जानब से आज जो मीट एंड ग्रीट है, इवन दो वर्किंग डे भी अमेरिका के अंदर मसरूफ़ लाइफ है, लेकिन अंदर हमने देखा है काफ़ी ज़्यादा लोग खचाखच भरा भरा हाल। ख़ास तौर पे कोई भी बंदा ऐसा नहीं होगा जिन्होंने परिजात ड्रामा ना देखा हो। और आपकी एक्टिंग और आपके जितने भी मसला, आपकी मल्टीपल जो पर्सनैलिटी है, आपकी जो एडवर्टाइज़र, उसके अलावा आपकी फ़िल्म डायरेक्टर, प्रोड्यूसर, और जो एक फ़िल्म थी जो बहुत अवार्ड भी ARY की तरफ से चमड़ेली। जी देखें, हसन सोमरो को ये क्रेडिट तो जाएगा, हसन सोमरो एंटरटेनमेंट को, कि आज के बाद मैं जब भी जितने इवेंट्स करूँगा, जब भी लोग बुलाएंगे ज़रूर जाऊँगा, दुनिया के किसी हिस्से में भी। लेकिन ये सहरा हसन सोमरो एंटरटेनमेंट के सर जाता है कि पहला जो इफ्तिताह है मेरे किसी इंटरनेशनल टूर की, वो हसन सोमरो एंटरटेनमेंट के थ्रू हुई है, एंड आई एम इंडेटेड टू हिम फॉर हिज लव एंड हॉस्पिटैलिटी। और ख़ास तौर पे जुमेरात का दिन हमने सुना है मुबारक दिन होता है। आज का दिन मेरे लिए तो हर दिन मुबारक है, जब तक सांस चलती है वो मुबारक है। और वो कहते हैं फ़बीहय्या अला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो वो वाली बात है कि तुम खुदा की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। लिहाजा जुमरात, जुम्मा, हफ्ता, इतवार, बुध, पीर, मंगल, सारे दिन हमारे लिए कीमती होने चाहिए। मेरे लिए तो हैं जी। ख़ास तौर पे आपकी जो पर्सनैलिटी है परिजात ड्रामा की है, आपने अभी भी हम देखें तो बिल्कुल चेंज नहीं लग रहा। बस मुझसे डरिएगा नहीं जैसे लोग परिजात में डरते थे। जी बहुत बहुत शुक्रिया आपको। आज का इवेंट जो था वो हसन सोमरो एंटरटेनमेंट की तरफ से था। जो शीज़ा रिजवी एंड हसन सोमरो मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, एंड मैं उनके साथ इवेंट तो उनका होता है, आई एम जस्ट यू नो सपोर्ट फॉर हिम। हसन सोमरो एंटरटेनमेंट की जानब से ये मीट एंड ग्रीट हुआ, और BK खान हमारे साथ, उनके ऑनर अरसलान साहब मौजूद हैं। जी अरसलान भाई, आप बताइएगा कि आपको कैसा लग रहा है। अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी, इट्स अमेजिंग। बहुत अच्छा लग रहा है, ये लोग यहाँ पे सब आए हुए हैं। शहजाद नवाज़, ही हैज़ हिज ओन पर्सनालिटी। सबकी एक ही ख्वाहिश है कि जब सब इस उम्र में पहुँचे तो बिल्कुल उनके जैसे लगे। एंड आई होप यू ऑल लुक just as good as elegant like him. He has a really good personality, very down to earth, humble person, very well educated, very creative. So it was a pleasure meeting him, and he really enjoyed a dinner at our restaurant, BK Khan Barbecue, and we hope to see him again in Dallas, and we are very excited he's here in Dallas. वर्किंग डे है, अमेरिका की लाइफ इतनी ज़्यादा मसरूफ़ है, लोगों के पास टाइम नहीं होता है, लेकिन हमने देखा कि लोग अपना टाइम निकाल कर आए, तो इससे हमें पता चलता है कि जो अमेरिका में रहने वाले लोग हैं उनके दिल पाकिस्तान के साथ लगे हुए हैं, अटैच हैं। और ख़ास तौर पे जब भी बात होती है पाकिस्तान TV ड्रामा की, ना सिर्फ जहाँ के पाकिस्तानी बल्कि इंडियन भी बहुत बड़ी तादाद
انداز میں دیکھتے ہیں اور جس کا ثبوت جہاں پہ ہمیں مکس کلچر آج مل رہا ہے کہ انڈین بھی ہیں اور پاکستانی بھی ہیں، تو کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ مجھے تو بہت اچھا لگے گا ہی، کیونکہ اچھا میں آپ کو بتاؤں ایک بات، اسی طریقے سے پچھلے ایونٹ میں بھی ہوا تھا، ویک نائٹ تھی، اس کے باوجود پورا جو تھا وینیو وہ فل تھا. تو یہ جذبہ ہے بیسکلی، اور بہت اچھی بات ہے کہ پاکستان کے جب آتے ہیں ڈرامہ انڈسٹری یا فلم انڈسٹری سے ایکٹرز، تو آگے بڑھنا چاہیے، کیونکہ اور باقی جو ہم دیکھتے ہیں اور نیشنز جو ہیں وہ اپنے آرٹسٹ کو، اپنے ٹیلنٹ کو بہت سپورٹ کرتی ہیں. ہمیں بھی بہت ضرورت ہے اس چیز کی کہ ہم بھی آئیں اور اپنے آرٹسٹ کو اسی طرح سراہیں جس طرح اور نیشنز کرتی ہیں. ہم نے دیکھا ہے خاص طور پہ حسن سمرو انٹرٹینمنٹ کی خاص بات یہ ہے کہ وہ ایسے آرٹسٹ سلیکٹ کرتے ہیں جو کہ معاشرے کے اندر، خاص طور پہ امریکہ کی جو مصروف لائف کے اندر اپنے آپ کو اس طریقے سے ان کے ساتھ گھل مل جاتے ہیں. بلکہ ابھی ہم دیکھیں کہ ان کا بھی جانے کا نام نہیں کر رہا، دل نہیں کر رہا. وہ ابھی تک جہاں پہ ہیں رات کے تقریباً 12 بج رہے ہیں اور لوگ ان کے ساتھ سیلفیز لے رہے ہیں، پکچرز لے رہے ہیں، تصویریں لے رہے ہیں، اور ایسے لگ رہا ہے جیسے وہ بھی جہاں کا حصہ ہیں. صرف وہ ہیں ہی نہیں بلکہ بہت پیاری مسکراہٹ بھی ان کے چہرے پر ہے. اگر آپ دیکھیں گے تو وہ ذرا سا بھی آپ کو نہیں لگے گا کہ کوئی ان میں تھوڑا سا ایٹیٹیوڈ نظر آئے آپ کو، یا لگے کہ وہ تھک رہے ہیں یا وہ ہمیں اشارہ کریں کہ چلو، ایسا کچھ نہیں ہے. لیکن ہمارے ساتھ جتنے بھی آتے ہیں آرٹسٹ، ان کا یہی ہوتا ہے. اس کی ایک بہت بڑی ریزن یہ بھی ہے کہ حسن کیونکہ خود اس انڈسٹری سے تعلق رکھتے ہیں، تو حسن کے اپنے پرسنل ریلیشنز بھی ہیں سب کے ساتھ. اور پھر ہمارے آرٹسٹ جو ہیں، جو بھی ہیں، جیسے حسن خود ہیں اسی طریقے سے ان کے دوست ہیں سارے. دے آر آل ویری ڈاؤن ٹو ارتھ اینڈ ویری ہمبل پیپل. تو بڑا اچھا فنکشن رہا یہ، اور ان کی ماشاءاللہ پرسنالٹی ایسی ہے کہ بہت ہی ڈیشنگ، بہت چھا جانے والے، اور صرف ایک وہ آرٹسٹ نہیں ہے، یہ پتہ چلا وہ تو ملٹائی ٹیلنٹڈ شخصیت ہیں. اور سیاست میں بھی ان کا دخل ہے، ڈیزائننگ میں بھی ہے، پی ایچ ڈی بھی کیا ہوا ہے، بہت ماشاءاللہ پڑھے لکھے آدمی ہیں، شاعر بھی ہیں، رائٹر بھی ہیں، یعنی کیا کیا نہیں ہے. تو بہت خوشی ہوئی ان کی باتیں سن کے، جو ان کے ویوز ہیں اپنے ملک کے متعلق، اپنی زبان کے متعلق. اور حسن جو ہیں، حسن سومرو اور ان کی وائف شیزہ، وہ ہمیشہ بہت اچھی پرسنالٹیز کو مدعو کرتی ہیں، اور یہاں ان سے ملنے کا موقع ملتا ہے، عام لوگوں کو بھی موقع ملتا ہے. تو آج آئی ایم ویری ہیپی کہ ایک ایسی پرسنالٹی سے ملی جن سے مل کے واقعی دلی خوشی ہوئی. پہلے میں تھینک یو، آپ آئے، ہماری یہاں ہی ملاقات ہوئی تھی. Anything about it, and they said you killed it. I mean, your style, the way you portrayed yourself, Asif. Thank you very much, Shazad, and of course, Dallas people love you. اور یہاں بہت سارے ایسے لوگ ہیں اور بہت ساری ایسی سیلیبریٹیز ہیں جن سے تم ملو گے بھی. پاکستانی ایکٹرز اینڈ ڈراماز آر زندہ باد. آپ نے دیکھا کراؤڈ اچھا خاصا پل کیا ہے حسن سمرو انٹرٹینمنٹ نے. Hassan bhai is always up on his game, and he always brings the very legendary artist of our industry, and that's really good thing about him. He has also been part of the industry. ہمیشہ سے پاکستان ٹی وی کے بڑے اسٹار رہے ہیں, and he always is active in the community. We really like to thank him, and I hope he brings more stars to Dallas and give us taste of Pakistan in Dallas, Texas. So he told me that, you know, expect a small audience. لیکن میرے نزدیک تو جو میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا, میں سوچ رہا تھا کہ 8-10 لوگ ہوں گے, حسن کے نیبرز کا کتا ہوگا, ایک بلی میں پکڑ کے لے آؤں گا. But it turned out to be a great show actually, you guys. I want to thank clapping for that. I want to thank you. So thank you for the honor. میں باہر یہ کہہ رہا تھا کہ یہ کلچرل ڈپلومیسی ہوتی ہے.